बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 नवंबर 2023 रोज़ मंगल 7 जमातिल अव्वल बमताबी 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के गैर मुल्कियों के लिए इन्फो टीवी चैनल आए हैं सऊदी अरब भर की ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अज़रबैजान और सऊदी अरब में मुफ़ाहमती यादाश्त पर दस्तखत। एंटी करप्शन एंड कंट्रोल अथॉरिटी नज़ाहा ने इंसदाद बदउनवानी के हवाले से अज़रबैजान के साथ मुफ़ाहमती यादाश्त पर दस्तखत कर दिए। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक नज़ाहा ने पीर को जारी बयान में कहा कि अज़रबैजान के दारकूमत बाकू में दोनों मुल्कों के मबैन सरहद पार बदउनवानी के जुराइम के इंसदाद में ताउन बढ़ाने, बदउनवानी के जुराइम से मुतल्लिक़ मालूमात के तबादले और इदारा जाती जो इस्तेदाद है बढ़ाने के हवाले से जो दस्तखत हैं वो किए गए हैं। सऊदी वली-ए-अहद की ज़ेर निगरानी अफरादी क़ुव्वत कॉन्फ्रेंस फरवरी में होगी। सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की सरपरस्ती में 28 और 29 फरवरी 2024 को रियाद के किंग जो अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सेंटर है उसमें अफरादी क़ुव्वत इनिशिएटिव कॉन्फ्रेंस एडिशन 1 होगी। सऊदी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक कॉन्फ्रेंस का स्लोगन मुस्तकबिल की तैयारी है। कॉन्फ्रेंस में 50 मुल्कों के 6000 से ज़्यादा एक्सपर्ट और 150 आलमी शख्सियात जो हैं वो शिरकत करेंगी। सऊदी अरब में फ़ज़ाई मुसाफरों के हकूक़ का नया कानून शुरू हो गया। सऊदी अरब में मुसाफरों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ का नया कानून पीर से शुरू हो गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक नए कानून में मुसाफरों के 8 हकूक़ की ज़मानत के अलावा 30 दफ़ात पर मुश्तमिल मुआवजा जात की वजाहत की गई है। मुसाफरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये कानून तमाम सऊदी एयरलाइंस के अलावा सऊदी अरब के हवाई अड्डों से जाने वाली जितनी भी गैर मुल्की एयरलाइंस हैं उन पर भी लागू है। फ़्लाइट में देर होने पर, सीट ना होने पर, बोर्डिंग जो है वो देर से करने पर या जो है वो कम करने पर टिकट की कीमत से 150 से 200% तक का मुआवजा दिया जाएगा। फ़्लाइट कैंसिल होने पर जो है मुसाफिर के लिए ऑल्टरनेट फ़्लाइट का इंतज़ाम करना होगा एयरलाइन को, और फ़्लाइट में 2 घंटे देर होने पर जो है वो बगैर किसी कटौती के अपनी टिकट की कीमत वापस ले सकता है। परवाज़ अगर यानी कि जो फ़्लाइट है वो 5 घंटे तख़ीर का शिकार हो जाए तो वो कैंसिल मानी जाएगी, जिस पर जो मुसाफिर है उसको मुआवजा दिया जाएगा। अगर फ़्लाइट 6 घंटे देर होती है तो फ़ज़ाई कंपनी पर लाजिम है कि वो मुसाफिर को होटल भी दे और ट्रांसपोर्ट भी दे। सामान गुम होने या उसमें नुकसान पहुंचने या तख़ीर से पहुंचने पर मुसाफिर को 6568 रियाल तक का मुआवजा मिलेगा। बहरीन से 2 हमवतनों को सऊदी अरब स्मगल करने वाला एशियाई गिरफ्तार कर लिया गया। बहरीन को सऊदी अरब से जोड़ने वाले शाफाहत पुल के इमिग्रेशन और कस्टम हुकाम ने 2 गैर मुल्कियों को गैर कानूनी तरीके से सऊदी अरब में दाखिल कराने की कोशिश करने वाले एक पाकिस्तानी को गिरफ्तार कर लिया। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक पाकिस्तानी शहरी अपने 2 हमवतनों को गाड़ी में छुपा कर सऊदी अरब लाने की कोशिश कर रहा था। मुलज़म ने अपने हमवतनों को गाड़ी में इस तरह छुपा दिया था कि उनके बारे में पता ना चले। इमिग्रेशन और कस्टम एहलकारों ने गाड़ी में छुपे हुए दोनों अफराद को बरामद कर लिया। दौरान तफ्तीश पता चला कि दोनों लोगों के पास सऊदी अरब में दाखिल होने का वीज़ा नहीं था। पासपोर्ट हुकाम ने तीनों गैर मुल्कियों को कानूनी कार्रवाई करके मुतल्लिका इदारे के हवाले कर दिया। रियाद में मतरूक इमारतों की दीवारों से स्ट्रीट आर्ट फेस्टिवल का आगाज़। रियाद के अल मुग़ज़्ज़रात डिस्ट्रिक्ट में 15 साल से खैराबाद एक इमारत की दीवारों पर मुनफरद पेंटिंग से सालाना RSH स्ट्रीट आर्ट फेस्टिवल का आगाज़ हो गया। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वज़ारत सकाफ़त के बसरी आर्ट्स कमीशन के ताउन से स्ट्रीट आर्ट फेस्टिवल का अहतमाम किया गया है जो 6 दिसंबर तक जारी रहेगा। अल-हसा हैकाथॉन में स्मार्ट पार्किंग प्रोजेक्ट सर फहरिस्त। अल-हसा में जारी फोरम जो है फॉर स्टार्टअप्स की जो सना हैकाथॉन में खसूसी ज़रूरियात के हामिल लोगों के लिए बनाए गए एक प्रोजेक्ट ने सर फहरिस्त मुकाम हासिल कर लिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक खसूसी ज़रूरियात के लिए स्मार्ट पार्किंग का ये प्रोजेक्ट सऊदी इंजीनियर ख़वातीन यकीन अल-साबित, जूद अल-कलीब और स्किना अल-ओफ़िक के ताउन से ये मॉडल तैयार किया गया है। ये प्रोजेक्ट खसूसी जो ज़रूरियात के हामिल जो डिसेबल पर्सन होते हैं उनके लिए मखसूस पार्किंग की जगहों की हिफाजत के लिए एक टेक्निकल सलूशन जो है वो पेश करता है। जज़ान में पार्क्स और फुटबॉल ग्राउंड के लिए $30 मिलियन की निजकारी का आगाज़। सऊदी अरब के जनूब मगरबी इलाके जज़ान में एंटरटेनमेंट सरगर्मियों और खेलों की सहूलियात बेहतर बनाने के लिए म्यूनसिपैलिटी ने 13 पार्क और फुटबॉल ग्राउंड की प्राइवेटाइजेशन शुरू की है। अरब न्यूज़ के मुताबिक जज़ान म्यूनसिपैलिटी सरमायाकारी के निज़ाम और महसूलात को बढ़ाने के लिए इन मनसूबों को इलाकाई सरमायाकारों को मुंतकिल करने का इरादा रखती है। और इसके अलावा म्यूनसिपैलिटी ने इस बात पर जोर दिया है कि निजकारी के अमल में पार्क्स और स्टेडियम खसूसी कंपनियों के साथ मुंसलिक किए जाएंगे जो अवामी मकामात के इंतज़ाम और ऑपरेशन के लिए ज़िम्मेदार हैं। निजकारी की ये कोशिश सऊदी अरब के विजन 2030 के वसी टारगेट से हम आहंग हैं।
قسیم ریجن میونسپلٹی نے موسم برسات کے لیے اپنی تیاریاں مکمل کر لی کہ قسیم میونسپلٹی نے موسم برسات کے لیے اپنی تمام تیاریاں مکمل کر لی۔ آپریٹنگ سٹیشنز، نیٹ ورکس، لائنوں اور اس کے علاوہ جو سیلابی جو جھیلیں ہیں اس کو خالی کرنے کی تیاریاں جو ہیں وہ یقینی بنائی گئی ہیں۔ میڈیا اینڈ جو انسٹیٹیوشنل کمیونیکیشن کے جنرل ڈپارٹمنٹ کے ڈائریکٹر ہیں ریجن قسیم ریجن میونسپلٹی کے، انہوں نے کہا کہ سپورٹ اور ایمرجنسی سینٹر میں تمام ٹیمیں تمام آلات کے ساتھ بالکل تیاری ہیں، تمام رپورٹس کو جو ہے اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ 10 سال سے کم عمر کے بچوں کو بغیر کسی بڑے کے گاڑی میں چھوڑنے پر جرمانہ 500 ریال تک۔ محکمہ ٹریفک نے تصدیق کی ہے کہ 10 سال سے کم عمر کے بچوں کو بغیر کسی بالغ کے ساتھ گاڑی میں چھوڑنا ٹریفک کی خلاف ورزی ہے۔ محکمہ ٹریفک نے وضاحت کی ہے اس خلاف ورزی کے نتیجے میں جرمانہ 300 سے 500 ریال تک ہے۔ محکمہ ٹریفک نے کہا آپ کے بچے آپ کی ذمہ داری ہیں اور انہیں اکیلا مت چھوڑیں۔ وادیوں اور چٹانوں کو عبور کرنے کی سزا 10,000 ریال ہے۔ سعودی سول ڈیفنس نے کہا ہے کہ وادیوں اور چٹانوں کو بہنے کے دوران عبور کرنا خلاف ورزی ہے، اس کی خلاف ورزی پر 10,000 ریال تک کا جرمانہ ہے۔ سول ڈیفنس نے وادیوں اور چٹانوں کو جو بہنے کے دوران عبور نہ کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے کیونکہ اس سے زندگی جو ہے وہ خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ سول ایویشن نے مسافروں کو ان کے حقوق اور ان کا دعویٰ کرنے کے طریقے سے آگاہ کرنے کے لیے ایک مہم شروع کی ہے۔ سعودی عرب کی جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن نے مسافروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے نئے قانون کے جو اعلان کیا ہے اس کے بعد لاکھوں جو دفعات ہیں یہ تمام جو ہیں تمام لاکھوں مسافروں پر لاگو ہوں گی، جس میں ان کے حقوق اور ذمہ داریاں دونوں شامل ہیں۔ ہوائی ٹرانسپورٹ کو بہتر بنانے اور سعودی عرب کے ہوائی اڈوں اور وہاں سے سفر کرنے والوں کے تجربے کو بہتر بنانے کے لیے جو ہے یہ شروع کیا گیا ہے۔ 23 اگست کو جو ہے اس کا اعلان کیا گیا تھا، 20 نومبر سے جو ہے یہ نافذ العمل ہو چکا ہے۔ نافذ العمل ہونے کے ساتھ ہی جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن نے مسافروں کو ان کے حقوق اور ضوابط کے بارے میں آگاہی دینے کے لیے ایک مہم کا جو ہے اعلان کیا ہے جس کا نام رکھا گیا ہے دا ٹریولر فرسٹ۔ اپنی فلائٹ کے دوران انہیں درپیش رکاوٹوں کا جو سامنا کرنا پڑتا ہے یہ انہیں بتانے میں مدد ملتی ہے کہ ان حالات سے کیسے نمٹا جائے اور اپنا جو معاوضہ ہے وہ کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ جس بارے میں آپ کو پہلی نیوز میں بتایا ہے ان تمام چیزوں میں اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی معاملہ پیش آتا ہے تو مسافر کے لیے پہلے ایئر لائن سے رابطہ کرنے کی ضرورت ہوگی کہ اگر 7 دنوں کے اندر وہ اس کو جواب نہیں ملتا تو پھر اس کو جنرل اتھارٹی آف سول ایویشن کو اپنی جو کمپلین ہے وہ جمع کروانا ہوگی۔ نیشنل سینٹر آف میٹرولوجی نے پیر کو سعودی عرب کے کچھ شہروں کے لیے زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم درجہ حرارت کے بارے میں بتایا۔ وادی الدواسر اور جازان میں سب سے زیادہ درجہ حرارت 33 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا جبکہ طائف میں صرف 7 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ مرکز نے جو وضاحت کی کہ شرورہ اور کنفذہ میں سب سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سینٹی گریڈ، جدہ میں 31 ڈگری سیلسیس اور نجران اور خرج میں جو ہے وہ 30 سینٹی گریڈ رہا ہے۔ وزارت صحت نے کھیلوں کے جوتے پہننے پر زور دیا، یہ بتاتے ہوئے کہ انہیں کسی بھی آرام دہ جوتے سے جو ہے وہ تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ وزارت نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم لیو جو ہیلدی آگاہی پلیٹ فارم ہے اس کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ جو ورزش کے وقت یا کھیلوں کے وقت کھیلوں کے جوتے پہننا بہتر ہے، چاہے آپ کے پاس جو ہے نہ بھی ہو، کوئی بھی آرام دہ جوتا جو ہے وہ پہننا ضروری ہے۔ علولہ میں دل فریب ماضی کی یاد دلاتا کنگڈم فیسٹیول کا انعقاد۔ سعودی عرب کے تاریخی علاقے علولہ میں 16 نومبر سے قدیم جو ہے کنگڈم فیسٹیول کا انعقاد جو ہے وہ شروع ہوا جس کے دوران خطے کی تاریخ اور ورثے کو اجاگر کیا جا رہا ہے اور علولہ موومنٹ کے زیر اہتمام یہ فیسٹیول جو ہے 2 دسمبر تک ایسے جاری رہے گا۔ جو میلے میں شرکت کرنے والوں کو علولہ کے تاریخی جو دور ہیں اس کے ساتھ ساتھ دل فریب ماضی کی جو یادیں ہیں اس میں لے جائے گا۔ فیسٹیول کے پروگراموں میں ثقافتی تقریبات، شام کی بیٹھک، تاریخی پکوان، آثار قدیمہ کے ساتھ ساتھ تاریخی مقامات کی سیر بھی شامل ہیں۔ رواں سال کی تقریبات علولہ میں الحجر کے یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہونے کی 15ویں سالگرہ کے موقع پر منائی جا رہی ہے۔ مشہور عرب سیاح ابن بطوطہ نے 14ویں صدی میں اس علاقے کا سفر کیا تھا اور یہ اپنی یادداشتوں میں اس کا ذکر کیا تھا۔ گزشتہ کئی دہائیوں سے یہ راستہ مکہ جانے والے زائرین اور دیگر تاجر جو ہیں ان کی گزرگاہ رہا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں، اور پاکستان کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 75 روپے 48 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 75 روپے 44 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 75 روپے 28 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 75 روپے 70 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 75 روپے 62 پیسے اور ٹینی منی دے رہا ہے 75 روپے اور 58 پیسے۔
انڈیا کی بات کرتے ہیں، انڈیا کے لیے جو فوری بینک ہے وہ دے رہا ہے 21 روپے اور 92 پیسے، ایس سی سی پہ 21 روپے اور 78 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 21 روپے 67 پیسے اور ویسٹرن یونین دے رہا ہے 21 روپے 80 پیسے، منی گرام جو ہے وہ دے رہا ہے 21 روپے اور 72 پیسے، انجاز بینک دے رہا ہے 21 روپے اور 70 پیسے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔